ये भुट्टो से लेकर फांसी के घाट तक की कहानी, उन दर्दनाक कहानियों का सिलसिला क्या रुकेगा या नहीं रुकेगा। कहा जाता है कि भुट्टो जिंदा है, तो दूसरी तरफ कहा जाता है कि क्या कभी भुट्टो मर भी सकता है या नहीं मर सकता। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। पाकिस्तान की तारीख के अंदर अगर किसी को भी देखनी हो कि एक बड़ी सियासी जिद्दोजहद क्या होती है, तो यकीनी तौर पर जुल्फिकार अली भुट्टो की पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम आता है। अगर किसी को यह देखना हो कि जनाब उनके दौर में, एक जमहूरी दौर के अंदर भी किस तरीके से जुल्म और सितम रवा रखा गया, तो लोग अगर मिसाल देते हैं तो भी जुल्फिकार अली भुट्टो की देते हैं। अगर कोई ये कहता है कि जनाब ये मामलात कौमियाए गए, तमाम बड़ी चीजें कौमियाई गई और उससे मईशत को इंतहाई नुकसान हुआ, तो अगर किसी की मिसाल दी जाती है तो वो जुल्फिकार अली भुट्टो की दी जाती है। और अगर ये कहा जाता है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर बड़ी बड़ी न्यूक्लियर ताकतों को जवाब देकर न्यूक्लियर बम का आगाज अगर किसी ने किया तो उसके लिए मिसाल दी जाती है, तो वो जुल्फिकार अली भुट्टो की दी जाती है। अगर ये कहा जाता है कि अपने ही लोगों पर बलूचिस्तान में किसी ने गोला बारूद गिराया, तो उसके लिए अगर नाम चुना जाता है तो कहा जाता है जुल्फिकार अली भुट्टो ने किया। और अगर रोटी कपड़ा और मकान के नारे के तहत मजदूरों को एक करने की बात की जाती है, तो भी कहा जाता है कि जुल्फिकार अली भुट्टो ने किया। अगर कोई मिसाल दी जाती है कि आमरीयत की गोद में बैठकर अपनी सियासी उड़ान को ऊंचा किया, तो नाम आता है तो जुल्फिकार अली भुट्टो का आता है। और अगर किसी आमिर के हाथों फांसी के घाट तक भी अगर कोई गया, तो नाम आता है तो जुल्फिकार अली भुट्टो का आता है। अगर लोगों को एक करने की बात आती है और एक वोट बैंक की बात आती है, तो जुल्फिकार अली भुट्टो का नाम आता है। और इधर हम और उधर तुम की बात अगर होती है तो भी जुल्फिकार अली भुट्टो का नाम आता है। अगर यहां के मुंसिफों की बात की जाती है और यहां के मुंसिफों के हाथ से किसी वजीरे आजम के कत्ल पर दस्तखत की बात होती है, तो जुल्फिकार अली भुट्टो का नाम आता है। और अगर आईन बनाने की बात होती है तो भी जुल्फिकार अली भुट्टो का नाम आता है। आप सोच रहे होंगे कि मैं ये बात क्यों कर रहा हूं, किस लिए कर रहा हूं और कैसे करता हूं। इसलिए कर रहा हूं कि आज जब मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यौम तासीस बनाया जा रहा है, यानी कि 30 नवंबर वो तारीख कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक छोटे से घर के अंदर वजूद में आती है। और वहां से लेकर यहां आज तक का सफर इंतहाई कठिन है, लेकिन मैं जिन मौजूआत पर बात करना चाहता हूं वो बहुत ज्यादा अहम है। और वो ये कि क्यों जुल्फिकार अली भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इतने अरसे तक एग्जिस्ट कर सकी। बहुत सारी पार्टियां बनी, बहुत सारी पार्टियां चली गई, बहुत सारी पार्टियां खत्म हो गई, बहुत सारे लोग नाम और निशान तक उनके मिट गए, लेकिन ये टू बी कंटिन्यू का सिलसिला क्यों जारी है और ये कब तक रहेगा, ये आज का मौज़ूए गुफ्तगू है। लेकिन उससे पहले इस बात को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि जिस ज़माने में पाकिस्तान का क़याम अमल में आता है और उस पाकिस्तान के क़याम के बाद से लेकर पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी सियासी कुव्वत की ज़रूरत हमेशा से रही जो पाकिस्तान के लोगों की तर्जुमानी कर सके। पाकिस्तान के क़याम के फौरन बाद दो ऐसे ग्रुप्स थे कि जिनको सख्ती से निमटा गया। एक वो ग्रुप था कि जो कि कम्युनिज्म का नारा लगाता था, पाकिस्तान के अंदर सोशलिज्म का नारा लगाता था। और उस वक्त 1947 जब पाकिस्तान का क़याम अमल में आया, उससे पहले दुनिया दो हिस्सों में वाज़े तौर पर तकसीम हो चुकी थी। एक तकसीम वो थी कि जिसमें कैपिटलिज्म था, यानी कि जिसमें अमेरिका और यूरोप शामिल था, और दूसरा था कम्युनिज्म कि जिसकी तरफ रूस और चाइना था। ये तकसीम
नजरियाती तकसीम थी और दुनिया दो हिस्सों में वाज़े नजर आ रही थी, इस सूरत हाल में पाकिस्तान के क़याम से पहले हिंदुस्तान के अंदर भी दो लोग तबकात जरूर मौजूद थे। एक जो वो मजहब की बात क्या करते थे और एक वो लोग थे कि जो कि अपने आप को कम्युनिज्म के साथ जोड़ा करते थे, अगर उनका ताल्लुक किसी भी मजहब से नहीं था। अगर आपको इसकी सबसे बड़ी मिसाल मिलती है तो आपको याद होगा कि जो बड़ा नाम पॉपुलर हुआ उसमें भगत सिंह का बड़ा नाम आता है कि जो उस वक्त इस तहरीक का हिस्सा थे। जब 1947 होता है, पाकिस्तान में उस वक्त कम्युनिस्ट पार्टी पर पाबंदी आयद की जाती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये नजरिया यहां परवान चढ़ना शुरू होता है। पाकिस्तान के इब्तदाई दिनों में जिन तंजीमों पर, यानी 1947 के बाद जिन तंजीमों पर सबसे ज्यादा पाबंदी आयद होती है, वो पाकिस्तान के वो स्टूडेंट विंग्स थे कि जिसमें NSF, DSF और कम्युनिस्ट पार्टियां थी, यानी कि नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन और डेमोक्रेटिक स्टूडेंट फेडरेशन। ये वो तमाम जमातें थी कि जो अपने नजरियात रखती थी। और इसी की बुनियाद पर अगर आपको याद हो कि पाकिस्तान के कई बगावतों की भी बात कही जाती और वो सारा सुर्ख इनकलाब की बात कही जाती थी। पाकिस्तान की सोसाइटी के अंदर, यानी कि 1947 से लेकर 1965 तक, यानी कि इन 20-22 सालों के अंदर जो तहरीकें चली और जिसमें ख़ास तौर पर एक बड़ी तहरीक का असर व रसूख था, और वो था कि जो फातिमा जिन्ना की तहरीक अय्यूब खान के खिलाफ चली, उसमें भी इन्हीं तुलबा का बड़ा अहम किरदार था। और ये तुलबा के बहुत सारे फिर बड़े होकर, यानी जब वो बड़े हो जाते तो फिर उनकी एक कम्युनिस्ट पार्टी या मजदूर किसान पार्टियों के भी हिस्सा थे। दूसरी तरफ एक मजहबी सोच के हामिल लोग थे, ये जिनके साथ अवाम का एक बड़ा राब्ता नहीं था। उस पर चाहे जमात इस्लामी की उस वक्त कादियानियों के खिलाफ एक तहरीक हो, मौलाना मौदूदी साहब की अरेस्टिंग हो, उसी वक्त बहुत सारे जमीयत उलमाए इस्लाम की उस वक्त हो, जमीयत उलमाए पाकिस्तान का किरदार हो। लेकिन इन सब के साथ साथ ये सारे कुछ सीट्स लेते भी थे और एक ताकत के तौर पर भी आते थे, लेकिन अवाम की एक बड़ी तादाद जो है वो उस वक्त उन नज़रियात के साथ थी। लेकिन उसमें एक बड़ा मसला यह था कि उसमें मुसलसल पाबंदियों की वजह से कोई बड़ी लीडरशिप सामने नहीं आ सकी थी। जब जुल्फिकार अली भुट्टो का अय्यूब खान के साथ दौरा था, और जुल्फिकार अली भुट्टो खास तौर पे 1965 की जंग के बाद एक बड़ा नुमाया किरदार बनकर आए थे। पाकिस्तान का एक बड़ा नौजवान मजबूत वजीर खारजा के तौर पर नाम आ रहा था, तो उन्हें बड़ा तस्वुर किया जा रहा था। मैं आपको अगर आज के तौर पर अगर मिसाल दूं कि फिर उसको आप जरा बेहतर तौर पर समझ में आएगा आपको कि जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ हुआ ये कि जब उन्होंने अय्यूब खान साहब से बगावत की और उनकी काबीना से अलहदा हुए, तो उस वक्त तक मजदूर किसान पार्टियां NSF और DSF बड़ी ताकत के साथ पूरे पाकिस्तान में मौजूद थी, जिनको किसी लीडरशिप की ज़रूरत थी। और उस वक्त की NSF और DSF की क़यादत ने जुल्फिकार अली भुट्टो से राब्ता किया। जुल्फिकार अली भुट्टो ने उस वक्त ऐलान किया कि वो एक अवामी पार्टी बनाने की तरफ जा रहे हैं, और जितने भी पूरे पाकिस्तान के अंदर NSF और DSF के लोग थे उन्होंने उसमें शमूलियत इख्तियार की। इसमें एक बहुत बड़ा नाम था मिराज मोहम्मद खान का, और मिराज मोहम्मद खान ने, जो इनका ताल्लुक कराची से था, उर्दू बोलने वाले थे, और फिर इनके बाद में भी कभी बात करूंगा। और वो उस वक्त NSF को हेड किया करते थे, और पूरे पाकिस्तान की NSF चली गई जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ, और उनको यकदम अवामी ताकत मिल गई। जैसे उनको अवामी ताकत मिलती है, रोटी कपड़ा और मकान का वो नारा कि जो सोशलिज्म में बड़ा मशहूर होता है वो चलता है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सोशलिज्म को ही अपनी बुनियाद बनाकर आगे की तरफ बढ़ती है। वो गरीबों को कहती है कि हर तरफ मसावात होगी, बराबरी होगी, और यही स्कीम चलती है। दूसरी तरफ थे वो लोग जो कि पाकिस्तान के सप्रेशन, यानी कि खास तौर पे बंगाल के अंदर अलहदगी की तहरीकें चला रहे थे और कौम परस्ती की बात कर रहे थे। और फिर 1971 का वाकया रोनुमा होता है, पाकिस्तान दोलख्त होता है। इसमें कहा जाता है कि यहाँ पर जो इलेक्शन होते हैं उस इलेक्शन में जुल्फिकार अली भुट्टो की पार्टी एक भारी अक्सरियत से आती है, जबकि दूसरी तरफ आपके पास जो पार्टी आती है वो मक्ती बहानी के तौर पर आप समझ लीजिए, या फिर मुजीब की पार्टी वहाँ पर आती है। वहाँ पर बाशानी साहब भी होते हैं जिनका नारा सारे कम्युनिज्म ही होता है, लेकिन वहाँ पर नेशनलिस्ट कम्युनिज्म जो है वो अपने फ़रोग पर पाता है, और इस तरीके से मुजीब वहाँ पर जीतने में कामयाब हो जाते हैं। मुजीब जब जीतने में कामयाब होते हैं, इक़्तिदार उन तक मुंतकिल नहीं होता, और यहाँ पर जुल्फिकार अली भुट्टो मौजूद होते हैं। एक अखबार की सुर्खी लग जाती है कि इधर तुम उधर, इधर हम उधर तुम का नारा लगते हैं। ये नारा भुट्टो ने नहीं लगाया था, ये भुट्टो बाद में जो इस अखबार के एडिटर से, उनसे मेरी बड़ी ज़ाती दोस्ती रही, उन्होंने मुझे बाद में बताया भी था एक बार कि जनाब ये मैंने वैसे ही लगा दिया था नाम,
کہ میں نے ان کا مفہوم سمجھ کے لگا دیا تھا، لیکن بعد میں یہ بھٹو کے ساتھ ہی منسوب ہو گیا، اور پھر یہ ہوا کہ پاکستان دو لخت ہو گیا۔ جب پاکستان دو لخت ہوا تو اس وقت یہ فیصلہ کیا گیا کہ پہلے جو ہے وہ انہیں سول ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر کے طور پر ذوالفقار علی بھٹو کو منصب دیا گیا، اور اس کے بعد پھر کابینہ بنی، اور کابینہ بننے کے بعد یہاں پر آئین بنتا ہے اور پاکستان کے اندر ایک جمہوریت کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو اسی سوشلزم کے نعرے کے تحت تمام چیزوں کو قومیہ لیتے ہیں، یعنی کہ وہ جو نعرہ ہوتا ہے کہ برابری کا نعرہ لگاتے ہیں تو بڑے بڑے سیٹھوں سے دولت لے لیتے ہیں۔ بعد میں یہ قومیانے کا پروگرام اس لیے ناکام ہو سکا کیونکہ قومیانے کے عمل کو وہ باقاعدہ سے ریگولرائز نہیں کر سکے، جس طریقے سے وہ رشیا کے اندر تھا، جس طریقے سے چائنا کے اندر موجود تھا، جس طریقے سے کیوبا کے اندر موجود تھا، جس طریقے سے نارتھ کوریا کے اندر موجود تھا۔ اس کے فلاپ ہونے کی بہت ساری وجہ ٹھیک ہے نہیں ہے، وہ بعد میں پھر کبھی اس پر گفتگو کریں گے، لیکن معاملہ یہ تھا کہ اس کے ساتھ ہی انہوں نے جب آئین بنایا اور یہاں پر ایک دو صوبے ایسے تھے کہ جہاں پر انہیں وہ اکثریت حاصل نہیں ہوئی تھی، اس میں خیبر پختونخوا کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد محترم، اور پھر دوسری طرف جو بلوچستان تھا وہاں پر قوم پرست جماعتیں، ان کے تعلقات نیب کے ساتھ نہیں بنتے، نیشنل عوامی پارٹی اس کا نام ہوتا ہے، اور پھر وہاں پر تعلقات خراب ہوتے ہیں۔ بلوچستان میں ایک بڑا آپریشن کیا جاتا ہے اور فوجی آپریشن کا الزام ذوالفقار علی بھٹو پر عائد کیا جاتا ہے۔ دوسری طرف ان کا جھکاؤ واضح طور پر اس وقت رشیا سوویت یونین کی طرف ہوتا ہے، جبکہ جب ایوب خان گئے تھے تو ان کا واضح جھکاؤ امریکہ کی لابی کی طرف تھا۔ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ دنیا دو حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی۔ ذوالفقار علی بھٹو کی یہ خواہش تھی کہ وہ زیادہ اپنا جھکاؤ بائیں بازو کی طرف رکھے، یعنی کہ کمیونسٹ لابیز کی طرف رکھے، اس بلاک کی طرف رکھے۔ اسی کے طور پر جب ان کے تعلقات بہتر ہوئے تو اسٹیل مل کی بات ہوئی، ایٹم بم کی بات ہوئی اور دیگر معاملات ہوئے۔ اسی دور میں رشیا نے پھر ہمیں اسٹیل مل کی ٹیکنالوجی دی اور پھر یہ چیزیں چلنا شروع ہوئی، لیکن وقت آگے کی طرف بڑھتا رہا اور پھر ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے ان تمام قریبی رفقا کو الگ کرنا شروع کر دیا جن کا تعلق NSF سے تھا، اور اس کو ہٹا کر پھر PSF بن گئی، اور پھر آہستہ آہستہ چند سالوں کے اندر ہی ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی سے وہ تمام غریب لیڈرشپ ہٹ گئی اور تمام جاگیردار اور وڈیروں نے وہاں پر آ کر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی وہ لوگ آ کر قبضہ کرتے ہیں وہیں پر ذوالفقار علی بھٹو کی طرف سے ممتاز بھٹو کو سندھ کے اندر رکھا جاتا ہے، اور پھر یہاں پر جب دو زبانوں کا معاملہ شروع ہوتا ہے اور ایک تصادم شروع تھا، ایک طرف بلوچستان کا معاملہ وہ گرم کر چکے ہوتے ہیں، دوسری طرف کراچی کے اندر اور سندھ کے شہری علاقوں کے اندر زبان کا تنازع ہٹ سے بڑھنا شروع ہوتا ہے اور وہ کوٹا سسٹم کو یہاں پر لانچ کرتے ہیں۔ تیسری طرف ان کے تعلقات امریکہ کے ساتھ مناسب نہیں رہتے اور اب معاملہ آگے کی طرف بڑھتا ہے۔ ایک بار ان پر دباؤ کا بڑھنا شروع ہوتا ہے، اور جب دباؤ بڑھنا ان پر شروع ہوتا ہے تو وہ جلد انتخابات کی تاریخ دے دیتے ہیں۔ جلد انتخابات کی تاریخ میں ان کے سامنے 9 ستاروں والی جماعت بڑی مشہور ہوتی ہے اور ان کے خلاف تمام لوگ ایک ہو جاتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو پر اس وقت اور 9 جماعتوں کے اتحاد پر کے درمیان ایک تناؤ کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور اس تناؤ کی کیفیت کو پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ ہی یہاں پر ضیاء الحق کا وہ اقتدار پر قبضہ کر لیتے ہیں، کیونکہ ابھی اقتدار فوج سے ہٹے ہوئے زیادہ 10 سال بھی نہیں، اتنی 8 سال ہوئے ہوتے ہیں، اور فوج ایک بار پھر دوبارہ وہاں پر قابض ہو جاتی ہے، یعنی کہ نیا ماشاءاللہ ایڈمنسٹریٹر ہمارے پاس نئے ماشاءاللہ کی بنیاد ضیاء الحق کے طور پر آ جاتی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو احمد رضا قصوری کیس میں کیا جاتا ہے، اور احمد رضا قصوری بڑا عجیب و غریب کیس تھا کہ کہا جاتا ہے کہ جناب احمد رضا قصوری کے معاملات میں انہوں نے کسی کو حکم دیا تھا کہ جناب یہ قتل ہو، اور وہ پھر بعد میں قتل ہوا، جس کے ثبوت آج تک نہیں مل سکے، لیکن اس وقت کی عدالت نے انہیں فیصلہ دیتی ہے اور ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہو جاتی ہے۔ لیکن اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی ایک نئے انداز میں سامنے آتی ہے۔ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کو شدید مزاحمت کا سامنا ہوتا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی پر شدید جہریت کا استعمال ہوتا ہے۔ ضیاء الحق دور میں پاکستان پیپلز پارٹی کی اس وقت کی قیادت نصرت بھٹو کے ہاتھ میں آتی ہے۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ ینگ ہوتی ہے اور ان کے 2 فرزند شاہ نواز بھٹو اور اس وقت میر مرتضیٰ بھٹو باہر موجود ہوتے ہیں۔ واضح طور پر اس زمانے میں کیونکہ یہ بڑے متاثر تھے سوشلسٹ موومنٹ سے، تو سوشلسٹ موومنٹ کا ایک ونگ وہ تھا کہ جو گوریلا جنگ کو یا کہ پھر طاقت کو جواب طاقت سے دینے پر تھا، جبکہ ایک طرف وہ سوچتی کہ نہیں جی اس کا جواب جو ہے وہ جمہوریت سے دیا جائے، اور یقینی طور پر اس وقت جو موومنٹ چل رہی تھی اس میں نوجوان خاص طور پر اسی لیفٹ کی موومنٹ سے، یعنی کہ جو سوشلزم کی موومنٹ تھی اس کے دوسرے حصے سے بھی کافی متاثر نظر آتے تھے، کہ جس میں
باغی بننے کو اور اسلحہ اٹھانے کو ترجیح دی جاتی تھی۔ اور الذوالفقار کا قیام عمل میں آتا ہے۔ الذوالفقار ایک موومنٹ شروع کرتی ہے، پھر اس میں الذوالفقار پر کئی الزامات اور کئی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ الذوالفقار الگ چل رہی ہوتی ہے، جبکہ نصرت بھٹو اور کا تعلق اور محترمہ بے نظیر بھٹو اس سے اپنے آپ کو علیحدہ رکھتی ہے۔ پھر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پر پابند کر دیا جاتا ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پر مختلف الزامات عائد کیے جاتے ہیں اور انہیں پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے۔ سخت جیل کے اندر انہیں سکھر کے اندر تقریباً 50 ڈگری سیلسیس کے درجہ حرارت پر رکھا جاتا ہے۔ اگر ان کی کتاب دختر مشرق اگر آپ اٹھا کر دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ تو ابھی جو ظلم و ستم کی بات ہو رہی ہے کچھ بھی نہیں جو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ جیل کے اندر واقعات پیش آئے۔ لیکن اس کے بعد یہ جلاوطنی اختیار کرتی ہے اور 1986 کے اندر ان کی ایک یادگار واپسی ہوتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر کسی کے لیے بھی اگر کوئی اجتماع، اتنا بڑا اجتماع کہ پورا لاہور، پورا پنجاب، پورا سندھ اگر اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے استقبال کے لیے پہنچتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ اس سے زیادہ مجمع کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں کسی نے بھی نہیں دیکھا کہ جو ان کے استقبال کے لیے ہوا تھا۔ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ یہاں آتی ہے، لیکن اس وقت ضیاء کی آمریت اپنے عروج پر ہوتی ہے۔ ان کی تحریک چلانے کی وہ کوشش کرتی ہے، جگہ جگہ ان پر آنسو گیس کی کسی جگہ پر شیلنگ ہوتی ہے، فائرنگ ہوتی ہے، ان کے لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ اور پھر وہ وقت آتا ہے کہ 17 اگست 1988 کو ایک حادثہ پیش آتا ہے اور ضیاء الحق صاحب کا اس وقت ایک حادثے میں وہ جان سے چلے جاتے ہیں۔ یہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کا چوتھا دور شروع ہوتا ہے۔ پہلا دور وہ تھا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو نے جماعت بنائی، دوسرا دور وہ تھا جب وہ اقتدار میں رہے، تیسرا دور وہ تھا کہ جب بڑی ہی سخت وقت گزارا ان کے لوگوں نے، ان کے کارکنان نے کوڑے کھائے، سزائیں بھگتی، بہت کچھ معاملات ہوتے رہے۔ اور اب وہ دور تھا کہ جب ضیاء الحق صاحب کا دور ختم ہو چکا تھا اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اب اقتدار میں آنے والی تھی۔ یہاں سے ایک نئے دور کا آغاز ہوتا ہے اور محترمہ بے نظیر بھٹو کی اس وقت کی سیاسی چپکلش اور اس وقت کی سابقہ سیاسی اور عسکری قیادت، اس وقت کی عسکری قیادت جو ہے وہ محترمہ کو اتنا پسند نہیں کرتی۔ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اس وقت ینگ ہوتی ہے، بہت سارے سیاسی فیصلوں میں غلطیاں بھی ہوتی ہیں، جہاں پر وہ MQM کو انہیں ساتھ لے کر چلنا چاہیے تھا وہاں پر وہ نہیں لے سکی۔ اس وقت نواز شریف صاحب کی موومنٹ کے پیچھے، کوئی IGI کے پیچھے اس وقت جنرل حمید گل کا ہاتھ تھا۔ 1988 سے لے کر 1999 تک، یعنی کہ 2000 تک پاکستان پیپلز پارٹی پر ایک عجیب وقت رہا کہ وہ اقتدار میں بھی رہے اور وہ اپوزیشن میں بھی رہے۔ کبھی ان کی گرفتاریاں ہوتی رہیں، کبھی وہ حکومت میں ان کی تاریخ رہی کہ جس طریقے کا آپریشن انہوں نے کراچی شہر کے اندر کیا۔ خارجہ پالیسی کے حوالے سے بھی ان کی اپنی پالیسی رہی، اور یہ چوتھا پیریڈ ان کا ختم ہوتا ہے سن 2001 میں۔ اب یہاں پر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں، یعنی بڑی سیاسی جماعتیں مل کر ARD بناتی ہے، اور وہی نواز شریف کے جن کے ساتھ ان کے تعلقات بہت زیادہ خراب تھے، ان کے ساتھ ایک اتحاد کا قیام عمل میں آتا ہے۔ اور پھر سن 2001 سے لے کر 2008 تک کی ان کی سیاست یہ رہتی ہے کہ اب وہ بہت زیادہ میچور ہو چکی ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ پابندیوں کا بھی شکار رہ چکی ہوتی ہے، بہت ساری چیزیں وہ برداشت کر چکی ہوتی ہیں، تو اب وہ بڑے فیصلے کرتی ہے۔ سن 2007 میں جب پاکستان کے اندر ایک موومنٹ کا آغاز ہوتا ہے تو اس وقت ایک NRO سائن ہوتا ہے، نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس آتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور اس وقت کی فوجی اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ پرویز مشرف صاحب کے درمیان تعلقات، بات چیت کا آغاز ہوتا ہے، اور اس کے تحت ان کی وطن واپسی ہوتی ہے۔ جس دن وہ وطن واپس آتی ہے، اکتوبر 2007 میں کراچی شہر میں کارساز پر ان کے اوپر ایک دھماکہ ہوتا ہے۔ یہاں سے ان کا اگلا اور مختصر سا ایک سیاسی سفر ہوتا ہے، لیکن وہ بڑا اہم ہوتا ہے، اور پھر اسی سال دسمبر میں پنڈی کے اندر ان کے اوپر خودکش حملہ ہوتا ہے اور وہ شہید ہو جاتی ہیں۔ یہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کا اگلا دور شروع ہوتا ہے، یعنی کہ 3 ادوار کی میں نے آپ کو 4 ادوار کی ہو گیا، 5واں دور شروع ہوتا ہے کہ اب بھٹو خاندان سر پر نہیں رہتا۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جا چکے ہیں، محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جا چکی ہیں، اور اب ان کے بیٹے یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری کا اور آصف علی زرداری صاحب کا وقت شروع ہوتا ہے۔ 2008 سے لے کر اس وقت سے کہ جب سے محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی ہے، اس وقت سے لے کر آج تک یعنی کہ 16 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ کے اندر موجود ہے، اور
करीबन 5 साल का एक वक्त के 2008 से लेकर 2013 तक वो वफाक में हुकूमत में रहे और पीडीएम के दौरे हुकूमत के अंदर 1 साल मजीद वो वफाक के अंदर हुकूमत में रहे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये वाला दौर मुकम्मल तौर पर सियासी मफाहिमत और सियासी मज़ाहिमत के साथ ही इनका जुड़ा हुआ है कि एक वक्त में उनके ताल्लुकात ख़राब होते हैं तो आसिफ अली ज़रदारी को गिरफ्तार कर लिया जाता है, फिर उनकी मफाहिमत। ये सियासत मुकम्मल तौर पर मुख्तलिफ सियासत है जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत रही, जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सियासत रही और यहाँ तक रही। अब क्या वाकई में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी उरूज और ज़वाल का शिकार है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आगे का मुस्तकबिल क्या होगा, ये बात में आपको यहाँ से हम आगाज़ करते हैं। ये सारा वो वक्त था कि जिसे बयान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। जिस दिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई उस दिन के बाद जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो एक रहनुमा से मेरी गुफ्तगू हुई। मैंने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत तो कोई चार माह हुए थे, बदइंतज़ामी अपने उरूज पर थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ उस वक्त ख़ास तौर पर चौधरी साहब का, जो इफ्तिखार चौधरी साहब का था, वो मसला बहुत चल रहा था। नवाज शरीफ साहब गुजरावाला से उनके ख़िलाफ़ मज़ाहिमत पर आ रहे थे। मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा से गुफ्तगू की और मैंने उनसे पूछा कि क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अब ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ना इस वक्त जुल्फ़िकार अली भुट्टो है, ना मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा है, आसिफ अली ज़रदारी का दौर चल रहा है और बिलावल भुट्टो ज़रदारी इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो क़यादत संभाल सके। उन साहब ने मुझे एक बड़ी अजीब बात बताई और वो बात बहुत ज़्यादा अहम है। उन्होंने मुझे कहा कि एक बात ये देखो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का सियासी कैरियर कितना था। मैंने कहा 10 साल, यानी कि 1967-68 में उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क़याम उस तरीके से अमल में आता है और 78 के अंदर उनकी फांसी का मामला हो जाता है, तो 10 साल का सियासत है। 10 साल के अंदर उन्होंने उरूज और ज़वाल देखा। मैंने कहा ठीक है, तो फिर मुझे कहते हैं बताओ उसके 10 साल और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का सियासी कैरियर कितना है। मैंने कहा 1980 से अगर आप काउंट करें और 2008 में उनका इंतकाल होता है तो शहादत उनकी होती है, तो अगर आप ये काउंट करें तो तकरीबन ये 20 साल के करीब उनकी सियासत का है। तो उन्होंने मुझे एक बात कही कि जब 10 साल की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसके 20 साल तक सियासत में रह सकती है, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सियासत 20 साल और फिर उनकी शहादत के बाद अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौरानिया कितना होगा। यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले सिर्फ अगर 5 साल इक़्तिदार में रही या 7 साल इक़्तिदार में रही, तो अब इस सियासी तारीख के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करीबन 16-17 साल ज़रूर सियासत में रहेगी और हुकूमत में रहेगी। और वही हुआ। पाकिस्तान के अंदर हुकूमतों के लिए या सियासी जमातों के लिए 2 चीज़ों की बड़ी ज़रूरत होती है, एक मज़ाहिमत की और एक हुकूमत की। अब वो सियासी जमातें अपनी बका को ज़्यादा आगे लेके चलती है जो मज़ाहिमत करती है, फिर हुकूमत में रहती है, फिर मज़ाहिमत, फिर हुकूमत, फिर मज़ाहिमत, फिर हुकूमत, उससे उनकी बका रहती है। अगर आपको मैं मिसालें दूं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वजूद भी इसीलिए बरकरार रहा किसी भी हाल में हो कि वो मज़ाहिमत मफ़ाहिमत मज़ाहिमत मफ़ाहिमत मज़ाहिमत मफ़ाहिमत, कभी हुकूमत कभी इक़्तिदार कभी हुकूमत। वो जमातें कि जो सिर्फ कहीं आर्टिफिशियली तरीके से इक़्तिदार में आई, बाद में वो सब ख़त्म हो गई, या जिन्होंने सिर्फ मज़ाहिमत का रास्ता लिया वो भी ख़त्म हो गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो जमात है कि जिसने दोनों रास्ते लिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वो है कि जिसने दोनों रास्ते लिए। एनकेएम शदीद मज़ाहिमत के बावजूद भी एनकेएम की सियासी बका इसीलिए रही 40 साल तक क्योंकि वो हुकूमत और इक़्तिदार के साथ रहे और हुकूमत और मज़ाहिमत दोनों साथ साथ चलती रही। सिमिलरली बिल्कुल इसी तरीके से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो भी ये कर रही है, वो हुकूमत में ताकत भी हासिल करती है, पैसा भी हासिल करती है ताकि सर्व कर सके, अपने लोगों को मजबूत भी करती है, फिर मज़ाहिमत पर जाती है। मुझसे किसी ने पूछा कि जनाब आपने इतनी सारी बातें कर ली, इसका मतलब क्या है कि क्या जिए भुट्टो का नारा चलता रहेगा? तो मेरा उनसे कहना यही था कि अब जो फ्यूलिंग इन्हें मिल चुकी है अगले 16 साल के लिए, इस फ्यूलिंग को इस्तेमाल करते हुए ये 10 साल मज़ीद अपनी सियासत को ज़िंदा रखेंगे और उसी जिए भुट्टो के नारे के साथ चलते रहेंगे। जहाँ पर उनकी मुखालफत शिद्दत इख्तियार करती जाएगी वहाँ उनके कुछ फॉलोवर्स भी बनते रहेंगे। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि भुट्टो को, ये फॉलोवर्स को भुट्टोज ने खून देकर हमेशा जिंदा रखा है और इसीलिए कहा जाता है कि भुट्टो जिंदा है। कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है